बिस्मिल्लाहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। तो तोहा की उर्दू ट्रांसलेशन हो रही है जिसमें फ़िरौन और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा बताया आपको। लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने फ़िरौन के पास मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा था और किस तरह उन्होंने अपने जादू के ज़ोर से मूसा अलैहिस्सलाम को हराना चाहा, लेकिन जो अल्लाह ताला ने उनको मशवरा दिया था कि अपनी लाठी को तुम फेंकना और वो सारे जादू जो है ना, वो जो सांप है सारे वो खा जाएंगे। तो ये ऐसा ही हुआ कि जब वो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी छड़ी फेंकी तो जो उनकी जादू की जितनी चीज़ें थी, मूसा अलैहिस्सलाम की छड़ी जो सांप बन गई थी वो उन सबको खा गई। और ये मंजर देखकर वहाँ के जितने भी सजदे में गिर गए। भी जादूगर थे वो मूसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह पर, हम यानी कि अल्लाह ताला पर ईमान ले आए। फ़िरौन उन पे बहुत भड़का कि तुम मेरी इजाज़त के बगैर किस तरह ईमान ले आए उस पे। तो फिर उसने कहा कि मैं तुम्हारे हाथों को ना उल्टी जानब से काट दूंगा, तो सजा दूंगा तुम्हें। फ़िरौन ने अपनी कौम को गुमराह ही किया था, कोई सही रहनुमाई नहीं की थी। कहना कि मैं ही खुदा हूँ, तो इस तरह की बातें की थी, अल्लाह ताला का नहीं उसने बताया था, तो गुमराही किया हुआ था। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा और जिस तरह से अल्लाह ताला ने उनको तरीका बताया वैसा किया। तो फ़िरौन के चालों से वो जो जिन लोगों को अल्लाह ताला ईमान की तरफ लेके आना चाहते थे, उनको यकीन आ गया कि फ़िरौन जो है वो गलत है और हमारा रब एक ही है और वो है अल्लाह, और वो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ चल दिए। साथ चलने वालों के लिए अल्लाह ताला ने समुद्र में बेहतरीन रास्ता निकाला और फ़िरौन को डिबो दिया। अब इससे आगे आपको सुनाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए बनी इसराइल, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दी और तूर के दाएं जानब तुम्हारी हाजिरी के लिए वक्त मुकर्रर किया और तुम पर मनोसलवा उतारा। खाओ हमारा दिया हुआ पाक रिस्क, इसे खाकर सरकशी ना करो वरना तुम पर मेरा गजब टूट पड़ेगा, और जिस पर मेरा गजब टूटा वो फिर गिर कर ही रहा। अलबत्ता जो तौबा कर ले और ईमान लाए और नेक अमल करे फिर सीधा चलता रहे, उसके लिए मैं बहुत दरगुजर करने वाला हूँ। और क्या चीज़ तुम्हें अपनी कौम से पहले ले आई मूसा अलैहिस्सलाम? उसने अर्ज किया, वो बस मेरे पीछे आ ही रहे हैं, मैं जल्दी करके तेरे हजूर आ गया हूँ ए मेरे रब, ताकि तू मुझसे खुश हो जाए। फरमाया, अच्छा तो सुनो, हमने तुम्हारे पीछे तुम्हारी कौम को आजमाइश में डाल दिया है और सामरी ने इन्हें गुमराह कर डाला है। ये जब अल्लाह ताला ने कोहे तूर पे बुलाया था ना मूसा अलैहिस्सलाम को, तो पीछे से वो फिर से भटक गए थे। तो ये अल्लाह ताला उनको बता रहे हैं कि तुम तो जल्दी से आ गए। फिर अल्लाह ताला ने बताया कि वो जो जिनको तुम पीछे छोड़ आए हो, जो लेके आए फ़िरौन से जिनको लेकर आए थे, वो फिर से जब मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे गए तो पीछे से फिर से वो भटक गए। सामरी ने इन्हें गुमराह कर डाला, यानी कि सामरी नाम के शख्स ने इनको गुमराह कर दिया दोबारा से। मूसा अलैहिस्सलाम सख्त गुस्से और रंज की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। जाकर उसने कहा, ए मेरे कौम के लोगों, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छे वादे नहीं किए थे? क्या तुम्हें दिन लग गए हैं? क्या तुम अपने रब का गजब ही अपने ऊपर लाना चाहते थे कि तुमने मुझसे वादा खिलाफी की? उन्होंने जवाब दिया, हमने आपसे वादा खिलाफी कुछ अपने इख्तियार से नहीं की। मामला ये हुआ कि लोगों के जेवरात के बोझ से हम लद गए थे और हमने बस उनको फेंक दिया था। फिर इसी तरह सामरी ने भी कुछ डाला और इनके लिए एक बछड़े की मूरत बनाकर निकाल लाया जिसमें से बैल की सी आवाज़ निकलती थी। लोग पुकार उठे, यही है तुम्हारा खुदा और मूसा अलैहिस्सलाम का खुदा। मूसा अलैहिस्सलाम इसे भूल गया। क्या वो देखते नहीं थे कि ना वो उनकी बात का जवाब देता है और ना इनके नफ़ा और नुकसान का कुछ इख्तियार रखता है। हारून अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के आने से पहले ही इनसे कह चुका था कि लोगों, तुम इसकी वजह से फितने में पड़ गए हो। तुम्हारा रब तो रहमान है, बस तुम मेरी पैरवी करो और मेरी बात मानो। मगर उन्होंने इनसे कह दिया कि हम तो इसी की परस्तिश करते रहेंगे जब तक कि मूसा अलैहिस्सलाम वापस ना आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम कौम को डांटने के बाद हारून अलैहिस्सलाम की तरफ पलटा और बोला, हारून अलैहिस्सलाम, तुमने जब देखा था कि गुमराह हो रहे हैं तो किसी चीज ने तुम्हारा हाथ पकड़ा था कि मेरे तरीके पर अमल ना करो? क्या तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की? हारून अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ए मेरे माँ के बेटे, मेरी डारी ना पकड़ना, मेरे सर के बाल खींच। मुझे इस बात का डर था कि तू आकर कहेगा
تم نے بنی اسرائیل میں پھوٹ ڈال دی اور میری بات کا پاس نہ کیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اور سامری تیرا کیا معاملہ ہے؟ اس نے جواب دیا میں نے وہ چیز دیکھی جو ان لوگوں کو نظر نہ آئی، پس میں نے رسول کے نقش قدم سے ایک مٹھی اٹھا لی اور اس کو ڈال دیا، میرے نفس نے مجھے کچھ ایسا ہی سجھایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اچھا تو جا، اب زندگی بھر تجھے یہی پکارتے رہنا ہے کہ مجھے نہ چھونا، اور تیرے لیے بعض پرس کا ایک وقت مقرر ہے جو تجھ سے ہرگز نہ ٹلے گا، اور دیکھ اپنے اس خدا کو جس پر تو رجا ہوا تھا، اب ہم اسے جلا ڈالیں گے اور ریزہ ریزہ کر کے دریا میں بہا دیں گے۔ لوگوں، تمہارا خدا تو بس ایک ہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، ہر چیز پر اس کا علم حاوی ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس طرح ہم پچھلے گزرے ہوئے حالات کی خبریں تم کو سناتے ہیں، اور ہم نے خاص اپنے ہاں سے تم کو ایک ذکر درس نصیحت عطا کیا ہے، جو کوئی اس سے منہ موڑے گا وہ قیامت کے روز سخت بارے گناہ اٹھائے گا، اور ایسے سب لوگ ہمیشہ کے وبال میں گرفتار رہیں گے، اور قیامت کے دن ان کے لیے اس جرم کی ذمہ داری کا بوجھ تکلیف دہ بوجھ ہوگا۔ اس دن جبکہ سور پھونکا جائے گا، ہم مجرموں کو اس حال میں گھیر لائیں گے کہ ان کی آنکھیں ڈر کے مارے پتھرائی ہوئی ہوں گی، آپس میں چپکے چپکے کہیں گے کہ دنیا میں مشکل ہی سے تم نے کوئی 10 دن گزارے ہوں گے۔ ہمیں خوب معلوم ہے کہ وہ کیا باتیں کر رہے ہوں گے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت ان میں سے جو زیادہ سے زیادہ محتاط اندازہ لگانے والا ہوگا وہ کہے گا کہ نہیں، تمہاری دنیا کی زندگی بس ایک دن کی زندگی تھی۔ یہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ آخر اس دن یہ پہاڑ کہاں چلے جائیں گے؟ کہو یہ میرا رب ان کو دھول بنا کر اڑا دے گا اور زمین کو ایسا ہموار چٹیل میدان بنا دے گا کہ اس میں تم کوئی بل اور سلوٹ نہ دیکھو گے۔ اس روز سب لوگ منادی کی پکار پر سیدھے چلے آئیں گے، کوئی ذرا اکڑ نہ دکھا سکے گا، اور آوازیں رحمان کے آگے دب جائیں گی، ایک سرسراہٹ کے سوا تم کچھ نہ سنو گے۔ اس روز شفاعت کارگر نہ ہوگی الا یہ کہ کسی کو رحمان اس کی اجازت دے اور اس کی بات سننا پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا اس کی بات سن لے گا، اور جس کو چاہے گا اس کو بولنے کی طاقت نہیں ہوگی۔ لوگوں کا اگلا پچھلا سب حال جانتا ہے اور دوسروں کو اس کا پورا علم نہیں ہے۔ لوگوں کے سر اس حی القیوم کے آگے جھک جائیں گے، نامراد ہوگا جو اس وقت کسی ظلم کا بارے گناہ اٹھائے ہوئے ہوگا، اور کسی ظلم یا حق تلفی کا خطرہ نہ ہوگا اس شخص کو جو نیک عمل کرے اور اس کے ساتھ وہ مومن بھی ہو۔ نیک عمل تو کرے اور وہ مومن نہ ہو، یعنی کہ وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے بہت سارے کام ایسے کرے گا، یتیموں مسکینوں کو کھانا کھلائے یہ وہ، لیکن وہ مومن نہ ہوگا، اللہ کو نہ مانتا ہوگا، نماز نہ پڑھتا ہوگا، قرآن نہ پڑھتا ہوگا، تو اس کی ساری نیکیاں وہ ضائع ہو جائیں گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اب نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گی کہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا باتیں کی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات ہوتی ہے، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ آپ دین کی بات آگے پھیلاتے ہیں تو آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب ملے گا۔ تو یہ قرآن کا ترجمہ ہے اردو کا، اس کو آپ ضرور آگے شیئر کریں، خود بھی سنیں اور لوگوں کو بھی سنائیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں قرآن کا ترجمہ جیسے ہی کمپلیٹ ہو جائے گا پھر انشاءاللہ تفسیر بھی شروع کروں گی۔ 16 پارے کا ترجمہ پڑھا جا رہا ہے سورۃ طٰہٰ۔